9 बातें ऐसी हैं जो किसी को न बताएं, वरना आपको पछताना पड़ेगा और आप जलील होंगे। अगर आप सब कुछ दूसरों के साथ शेयर करते हैं तो आज के बाद इन 9 बातों को किसी से शेयर न करें, वरना कई जगहों पर आपको नदामत और शर्मिंदगी का सामना करना पड़ेगा। बल्कि अक्सर हमारे घरों में मसले ही इन बातों को दूसरे के साथ शेयर करने की वजह से होते हैं। कहा जाता है, इन बातों को शेयर करके पछताने से बेहतर है कि आप पहले ही रुक जाएं। अगर आप इन बातों को लोगों से बताते फिरेंगे और ढिंढोरा पीटेंगे तो लोग आपकी वैल्यू नहीं करेंगे और आपकी पर्सनालिटी भी उनकी नज़रों में डाउन हो जाएगी। तो वन बाय वन देखते हैं वो कौन सी आदतें हैं जिन्हें लोगों को बताकर अपना इमेज डाउन कर लेते हैं। तो चलिए आज का व्लॉग शुरू करते हैं। अस्सलामु अलैकुम, दिस इज सगुफ्ता, वेलकम बैक अगेन। आई होप आप सब खैरियत से होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह आई एम फाइन। व्लॉग शुरू हो रहा है आफ्टरनून से, कुकिंग करते हुए। आज का टॉपिक डिस्कस करते हैं। ये जो 9 बातें मैं आपको बता रही हूँ, अगर इनमें से कोई भी बात आप किसी से डिस्कस नहीं करेंगे तो आपकी ज़िंदगी में एक बहुत इंटरेस्टिंग चेंज आएगा। आपकी ज़िंदगी बहुत पुरसुकून और अच्छी हो जाएगी इंशाअल्लाह। कंडीशन इज़ के व्लॉग को आखिर तक देखना है और इन सभी बातों पर इम्प्लीमेंट करना है। सो पॉइंट नंबर 1 इज़, लोगों को कभी अपने गोल्स, अपने एम्स और अपने फ्यूचर प्लान के बारे में ना बताएं कि आप क्या करने वाले हैं। रिसर्च से बात साबित है कि जो लोग अपने गोल्स, फ्यूचर प्लान के बारे में लोगों को बढ़ चढ़ कर बताते हैं तो वह उन गोल्स को हासिल नहीं कर पाते, या जैसी कामयाबी वो चाहते हैं वैसी नहीं हासिल कर पाते। इसकी बुनियाद वजह यह है कि जब हम अपने गोल्स के बारे में लोगों को बता देते हैं ना, तो हम बहुत एक्साइटेड और पुरजोश होते हैं। हमें ये लोगों को बताने में बहुत खुशी होती है। तो हमारा डोपामाइन लेवल और हमारा जो हैप्पी हार्मोन है उसका लेवल इंक्रीज हो जाता है कि मैं तो ये चीज़ हासिल करना चाहती हूँ, मेरे तो इरादे बहुत हाई हैं, मेरी सोच बहुत आला है, मैं तो बहुत मेहनत करके ये चीज़ पाना चाहती हूँ। तो हमारा ये रवैया हमें मेहनत से दूर ले जाता है और हम ये समझते हैं कि चीज़ हासिल कर ली है। फ्यूचर प्लान के बारे में पहले ही लोगों को बता देना ये इसलिए भी नुकसान होता है कि अगर हम वह चीज़ ना हासिल कर पाए तो या वह काम हम ना कर पाए तो लोग हमारा मजाक उड़ाएंगे कि ये तो बड़ी बड़ी बातें करती थी और अब इससे ये काम नहीं हो पाया। इसी तरह अगर आप कोई काम शुरू करने से पहले वक्त आने से लोग बता देंगे ना कि मैं फलां काम शुरू करने वाला हूँ, हो सकता है लोग आपके दिल में इस काम के बारे में शुकूक सोबात डाल दे, जिसकी वजह से आपका मोराल डाउन हो जाए और आप वह काम शुरू ही न कर पाए। इसलिए जब आप कोई काम कर लें और उसमें अचीवमेंट और कामयाबी भी हासिल कर लें तब लोगों को बताएं। टॉपिक नंबर 2, यानी लोगों को अपने नेक अमाल के बारे में न बताएं। दूसरों के सामने इस बात का जिक्र करना कि मैंने फला बंदे या अपने फला रिश्तेदार की इसकी मुश्किल वक्त में मदद की थी, आपको मगरूर जाहिर कर सकता है। याद रखें कि जो लोग आपकी कुर्बानियां और हमदर्दियां देख रहे हैं उन्हें मजीद वजाहत देने की ज़रूरत नहीं है। मज़ा तो तब है जब आपकी तारीफ किसी और के मुंह से बयान की जाए। टॉपिक नंबर 3, यानी लोगों के ऐब किसी से बयान न करें। किसी ने आप पर एतमाद करके अपना कोई राज या ऐब बता ही दिया है तो कभी किसी और उससे इस बात का जिक्र न करें और इसके ऐब न बताएं, वरना आपके ऐब भी लोगों में जाहिर हो जाएंगे। बहुत प्यारी हदीस है कि जो किसी मुसलमान के ऐब को छुपाएगा अल्लाह ताला क़यामत के दिन उसके ऐबों पर पर्दा डाल देंगे। इसलिए अगर आपके किसी दोस्त, किसी रिश्तेदार ने अपने दिल का बोझ, गम हल्का करने के लिए अपने दिल को की कोई बात बता दी है तो इसका भरम रखें और किसी को न बताएं। आपके पास किसी का राज अमानत होता है और अमानत में खयानत करना गुनाह है और ये बात किसी तरह अगले तक पहुंच ही जाती है
کہ آپ نے اس کے راز کو راز نہیں رکھا۔ اسی طرح وہ اگلی بار آپ پر اعتماد نہیں کرتا، بلکہ دوسرے لوگوں کا اعتبار بھی آپ سے ہمیشہ کے لیے اٹھ جاتا ہے۔ سب کو پتہ چل جاتا ہے کہ آپ ادھر کی بات ادھر کرتے ہیں اور لوگوں کے رازوں کو راز نہیں رکھتے، بلکہ سب کو بتاتے پھرتے ہیں۔ اس لیے لوگ اور رشتہ داروں کی نظروں میں گر جانے سے بہتر ہے کہ لوگوں کے عیبوں اور رازوں پر پردہ ڈالیں۔ ٹاپک نمبر 4، یعنی اپنے ماضی واقعات بھی کسی سے نہ بتائیں۔ آپ کے جو بھی ماضی واقعات میں یا آپ کی جو بھی ماضی کی یادیں ہیں، ان کو لوگوں کو بتانے یا مسلسل کر دینے سے آپ کو کوئی فائدہ نہیں ہوگا۔ اپنے ماضی کی تجربات سے کچھ سیکھیں اور زندگی میں آگے بڑھیں۔ لوگوں کو معاف کر دیں جنہوں نے اپنے آپ کے ساتھ کچھ بھی برا کیا ہو یا آپ کا دل دکھایا ہو۔ اس سے آپ کی عزت بڑھے گی اور دماغ کو سکون ملے گا۔ ٹاپک نمبر 5، دیکھیں جو میاں بیوی ہوتے ہیں وہ بہت ساری چھوٹی چھوٹی اور بڑی بڑی باتیں ایک دوسرے سے شیئر کرتے ہیں، تو ایک دوسرے کی ذمہ داری ہوتی ہے کہ وہ اپنے پارٹنر باتیں کسی کو نہ بتائیں، ادھر ادھر لیک نہ کریں، ریلیشن شپ میں رہتے ہوئے بھی اور اگر ریلیشن شپ سے بریک اپ ہو گیا ہے تب بھی۔ لوگ کیا کرتے ہیں کہ اپنے آپ کو سچا دکھانے کے لیے اپنے شوہر یا اپنے بیوی کی برائی لوگوں کے سامنے کرتے ہیں، اس کا امیج لوگوں کے سامنے خراب کرنے کی کوشش کرتے ہیں، اسپیشلی جب ریلیشن شپ بریک ہو جاتا ہے۔ نہ تو ایک دوسرے کے بارے میں باتیں جو انہوں نے آپس میں ایک دوسرے کو سیکریٹلی بتائی ہوئی ہوتی ہے، یہ وہ لوگوں کے آگے اور رشتہ داروں کے آگے کر دیتے ہیں۔ ایک بات ہمیشہ یاد رکھیں کہ اگر آپ اپنے ہسبینڈ کی امیج لوگوں کے سامنے خراب یا برباد کرنے کی کوشش کریں گے، نہ تو سب سے پہلے آپ کی خود کی امیج آٹومیٹکلی خراب ہو جائے گی۔ ہمیشہ شوہر اپنے بیوی کی اور بیوی اپنے شوہر کی رسپیکٹ کرے اور ایک دوسرے کے رازوں کو لوگوں کے ساتھ شیئر نہ کرے۔ معاملے گھر میں ہوتے ہیں۔ فار ایگزامپل، اگر آپ نے کسی کو یہ بتایا کہ آپ کے اپنے بھائی یا بہن سے نہیں بنتی یا آپ کے بھائی کے ساتھ تعلقات خراب ہیں، تو ہو سکتا ہے کہ کچھ عرصے یا مہینے 2 مہینے کے بعد تعلقات پھر سے پہلے جیسے بہتر ہو جائے، لیکن لوگوں کو تو یہی پتہ چلے گا آپ کی آپس میں نہیں بنتی اور آپ کے دلوں میں ایک دوسرے کے لیے دوریاں ہیں۔ ایسے بھی گھریلو مسئلے کسی کو بھی بتانے سے آپ کو رتی بھر فائدہ نہیں ہوگا بلکہ نقصان ہی ہوگا۔ اگلا بندہ آپ کے بارے میں غلط ہی سوچے گا۔ ٹاپک نمبر 9، اگر کسی نے آپ کے ساتھ کبھی دھوکہ کیا تو کسی کو نہ بتائیں۔ اس دنیا میں اچھے برے لوگوں کی تعداد تقریباً برابر ہے، اسی لیے اگر آپ لوگوں کو یہ بتائیں گے نہ کہ آپ کے ساتھ دھوکہ ہوا ہے، تو ہو سکتا ہے کہ جس کو آپ بتا رہے ہیں وہ بھی آپ کے ساتھ دھوکہ ہی کرے، کیونکہ اس بات کا علم آپ نے اسے خود ہی دیا ہے کہ آپ کے ساتھ دھوکہ ہی کرے، کیونکہ اس بات کا علم آپ نے خود ہی دیا ہے کہ آپ کے ساتھ دھوکہ کیا جا سکتا ہے، اس لیے کہ آپ اتنے بیوقوف اور احمق ہیں کہ آپ دھوکہ کھانے کے لیے تیار ہیں۔ اس لیے آپ لوگوں کو اپنا بھولا پن اور آنسو نہ دکھائیں کہ وہ آپ کو دھوکہ دے یا آپ کو استعمال کرنے کے بارے میں سوچے۔ یہ سب وہ باتیں ہیں جو اپنے رشتہ داروں سے، اپنے دوستوں سے چھپا کر ان کو راز رکھ کر آپ اپنی ویلیو اور رسپیکٹ لوگوں کی نظروں میں کافی حد تک انکریج کر سکتے ہیں۔ ویڈیو اچھی لگی ہو، کوئی بھی پوائنٹ اگر آپ کو نے لرن کیا ہے تو پلیز ویڈیو کو لائک اور شیئر کیجیے تاکہ اور لوگوں بھی اس سے فائدہ اٹھا سکیں۔ اگر آپ چینل پر نئے ہیں تو سبسکرائب کر لیجیے گا۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔